बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। बज़ाहिर तो आपको ये बताया जा रहा है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं, पाकिस्तान रोल प्ले कर रहा है और बाकी ममालिक मिलकर इस जंग को रोक देंगे। लेकिन ये एक तरफ की कहानी है। पाकिस्तान कोशिश ज़रूर कर रहा है और उस कोशिश की तारीफ़ की जानी चाहिए। यही कोशिश मिस्र भी कर रहा है और ऐसी ही कोशिश तुर्की भी कर रहा है। इसराइल ये नहीं चाहता कि जंगबंदी हो और ईरान अभी तक किसी पे एतबार नहीं कर पा रहा। ऐसे माहौल में अमेरिका इस खित्ते में बहुत बड़े पैमाने पर फौज इकट्ठी कर रहा है। ये सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, लेकिन सबसे पहले व्हाइट हाउस ने तहरीरी तौर पे एक धमकी जारी की है। तहरीरी में इसलिए कह रहा हूँ कि व्हाइट हाउस की तर्जुमान ने जब खड़े होकर ये धमकी सुनाई तो पढ़ के सुनाई, और बाकायदा वो नीचे देखकर पढ़ रही थी और साथ साथ वो सुना रही थी जो धमकी उन्होंने दी है। ये धमकी मैं आपको कैटेगोरिकली बता देता हूँ। व्हाइट हाउस की तर्जुमान ने कहा कि ईरान हकीकत को तस्लीम नहीं कर रहा, वो शिकस्त खा चुका है, उसकी फौज हार चुकी है। सदर ट्रंप ब्लफ नहीं करते, वो ईरान पर जहन्नुम के दरवाजे खोलने वाले हैं। बड़ी तबाही आएगी। पहले ऐसा हमला नहीं हुआ होगा जैसा हमला अब होगा। अगर ईरान डील नहीं करता तो शदीद तरीन हमले शुरू होंगे। ये जनाब व्हाइट हाउस की जानिब से बाकायदा तहरीरी तौर पर एक बयान लाया गया और उसे पढ़ के सुनाया गया। डोनाल्ड ट्रंप ने अपना जो जाती डोनाल्ड ट्रंप का एक सोशल मीडिया है उसके ऊपर एक पोस्ट की है, एक उन्होंने स्टेटमेंट दिया है। वो स्टेटमेंट ट्विटर के ऊपर भी आया। अब इस स्टेटमेंट को पूरी दुनिया बड़े गौर से पढ़ रही है और सबको आइडिया हो गया है कि ट्रंप एक्चुअली करने क्या वाला है और मुज़ाकरात की असल कहानी क्या थी। पहले आप वो स्टेटमेंट देख लें, क्योंकि ये स्टेटमेंट तय करेगा कि आने वाले हफ्तों में पूरे खित्ते में क्या होने वाला है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इज इन सीरियस डिस्कशन विद अ न्यू एंड मोर रीजनेबल रिजीम टू एंड आवर मिलिट्री ऑपरेशंस इन ईरान। कि अमेरिका इस वक्त ईरान में एक नए और रीजनेबल यानी पहले से बेहतर एक रिजीम के साथ बड़े सीरियस मुज़ाकरात कर रहा है, जबकि ईरान ने कैटेगोरिकली कहा कि हमारे अमेरिका के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। तो इसको आप क्लियर कर दें कि ये डोनाल्ड ट्रंप ने एक दावा किया शुरू में। ग्रेट प्रोग्रेस हैज बीन मेड बट इफ फॉर एनी रीजन, यानी हम आगे बढ़ रहे हैं लेकिन अगर कोई वजह बन जाती है, अ डील इज नॉट शॉर्टली रीच्ड, अगर फौरी तौर पे कोई डील नहीं होती, विच इट प्रोबेबली विल बी, एंड इफ हॉर्मुज स्ट्रेट इज नॉट इमीडिएटली ओपन फॉर बिजनेसेस, और अगर फौरी तौर पे कोई डील नहीं होती और आबनाए हुर्मुज को फौरी तौर पे कारोबार के लिए नहीं खोला जाता, वी विल कंक्लूड आवर लवली स्टे इन ईरान बाय ब्लोइंग अप and completely obliterating all of the electric generating plants, oil wells and Kharg Island and possibly all desalination plants। अब इसको जरा आप गौर कर लें कि वो करने क्या जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर अभी डील नहीं होती और आबनाए हुर्मुज को फौरी तौर पे नहीं खोला जाता तो हम करेंगे क्या? हम इनके जितने भी प्लांट्स हैं उनको तबाह कर देंगे, बिजली पैदा करने वाले प्लांट्स को भी तबाह करेंगे, तेल के कुओं को भी आग लगा देंगे, खारक के जजीरे को भी तबाह कर देंगे, और पानी को साफ करने वाले जितने प्लांट्स हैं उनको भी पॉसिबली हम तबाह कर देंगे। और अभी तक हमने इनको टच नहीं किया, ट्रंप ने यह भी कहा। और उसने कहा यह बदला होगा उन बहुत सारे फौजियों और दीगर लोगों के कत्ल का जिन्हें ईरान के 47 साला दहशत गर्दी फैलाने वाले रजीम ने कत्ल किया था। अब यह डोनाल्ड ट्रंप की एक वाज़ेह धमकी है। डोनाल्ड ट्रंप क्या मांग रहा है? डील, ईरान हमारे साथ डील करे, फौरी तौर पे आबनाए हुर्मुज को खोले। ये डोनाल्ड ट्रंप ने कैटेगोरिकली मांगा। व्हाइट हाउस क्या कह रहा है कि ईरान डील करे, शिकस्त तस्लीम करे। ईरान कह रहा है हम जंग हारे ही नहीं। अमेरिकी जर्नल्स कह रहे हैं कि ईरान जंग नहीं हारा। दुनिया ये मान रही है कि ईरान ने बेहतरीन जंग लड़ी है और ईरान जंग नहीं हारा, वो बदस्तूर हमले कर रहा है। अभी उन्होंने 36 घंटे 48 घंटे पहले सऊदी अरब के अंदर अमेरिका के बड़े बड़े तैयारे तबाह कर दिए। रोजाना की बुनियाद पे वो अमेरिका को कोई ना कोई नया एक सरप्राइज दे देते हैं, लेकिन उसके बावजूद अमेरिका लगातार कह रहा है कि शिकस्त तस्लीम करो, हार मान लो और हमारे साथ डील कर लो और हमारे मुतालबात तस्लीम करो। देखिए, जंग में जो मुतालबात आप नहीं मनवा पा रहे वो आप टेबल के ऊपर तो मनवा ही नहीं पाएंगे, ये तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ये कॉमन सेंस इस बात को नहीं मानती। एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप ये दावे कर रहा है कि जी मुज़ाकरात हो रहे हैं, पाकिस्तान बातचीत कर रहा है। देखिए, पाकिस्तान जो बातचीत कर रहा है वो कोई अमेरिका की मोहब्बत में नहीं कर रहा। लाजमी बात है, पाकिस्तान के जो हुक्मरान है उन्होंने एक जूते पॉलिश करने की पॉलिसी अपनाई हुई है और वो डोनाल्ड ट्रंप को हमेशा खुश रखना चाहते हैं। मिसाल के तौर पे डोनाल्ड ट्रंप ने बड़ी घटिया और गलीज जुबान इस्तेमाल की खादमैन हरमैन शरीफैन मोहम्मद बिन सलमान के बारे में, तो शहबाज शरीफ ने डोनाल्ड ट्रंप के बारे में एक लफ्ज नहीं बोला, आसिम मुनीर ने भी नहीं बोला, किसी ने नहीं बोला।
کوئی بھی میں نے شریفین کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا. اسی قسم کا کوئی ایک جملہ اگر ایران کا کوئی لیڈر بول دیتا تو آپ دیکھتے کہ یہ بازو ٹونکے آ جاتے سارے کے سارے میدان میں. تو ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ خوش ضرور رکھتے ہیں، لیکن اس جنگ کو ختم کرنا پاکستان کی ضرورت ہے اور خطے کے باقی ممالک کی ضرورت ہے. وہ سب جانتے ہیں کہ امریکہ کا کچھ نہیں بگڑے گا، ہمارا بیڑا غرق ہو جائے گا یہاں پہ اس خطے کے اندر. لہذا سارے اس جنگ سے بچنے کے لیے اپنے اپنے طور پہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن امریکہ ان مذاکرات کی آڑ میں خاموشی کے ساتھ مشرق وسطیٰ میں یا خلیجی ممالک میں اپنی عسکری طاقت کو بڑھا رہا ہے. نیو یارک ٹائم کی رپورٹ ہے، یہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. نیو یارک ٹائم کی رپورٹ کے اندر یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ مڈل ایسٹ میں امریکی فوجیوں کی تعداد بڑھتے بڑھتے 50,000 سے زائد ہو چکی ہے، جبکہ اس ہفتے اور اگلے ہفتے مزید امریکی فوج ان کی کمک پہنچ رہی ہے، ان کے ہتھیار پہنچ رہے ہیں. ایک اور خبر یہ ہے کہ جو انٹرسپٹرز، وہ میزائلز جو آنے والے میزائلوں کو روکتے ہیں، ان کی تعداد کو 3 گنا بڑھا دیا گیا ہے. ان کی پروڈکشن کو بہت تیز کر دیا گیا ہے تاکہ ایران کی جانب سے مستقبل میں ہونے والے حملوں کو روکا جا سکے. اب اگر امریکہ تباہ کر دے گا ایران کے اندر پاور پلانٹس کو، امریکہ اگر تباہ کر دے گا ایران کے اندر واٹر سیلینیشن پلانٹس کو، اور اگر وہ وہاں پہ تیل کے کنووں کو آگ لگا دے گا، خارق پہ قبضہ کر کے اس کو آگ لگا دے گا یا تباہ کر دے گا، تو اس کے نتیجے میں ایران بھی ایسے ہی کرے گا. ایران کہہ چکا ہے کہ وہ یہ سارا کچھ ان ممالک کے ساتھ کر دے گا جو امریکہ کو اڈے فراہم کریں گے یا مدد فراہم کریں گے، یہ سارا کچھ ایران کے ساتھ کرنے کے دوران. یعنی امریکہ جن جن ملکوں پہ بیٹھ کے ایران کے ساتھ ظلم کرے گا، ایران واپس ان ملکوں کے ساتھ وہی کرے گا. یہ ایران نے کیٹیگوریکلی کہا ہوا ہے. تو کیا عرب ممالک اس کے لیے تیار ہیں؟ لیکن عرب ممالک میں 50,000 سے زائد امریکی فوجی پہنچ چکے ہیں، اور اس بات کا دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک بڑا زمینی حملہ آنے والے دنوں میں امریکہ کر سکتا ہے. اور یہ نیو یارک ٹائم کی رپورٹ بھی ہے، واشنگٹن پوسٹ کی رپورٹ بھی ہے، اور تمام رپورٹیں یہ کہہ رہی ہیں کہ زمینی حملہ امریکہ کرنے کا پلان کر رہا ہے، اور اسی لیے بڑی تعداد میں وہ فوجی اکٹھے کر رہا ہے. تو کیا یہ ممکن ہوگا امریکہ کے لیے کہ ایران میں چلے جائیں اپنی فوج کو لے کر اور وہاں سے پھر نکل بھی آئیں اپنے ٹائم پہ؟ دیکھیں، ایران میں گھسنے کا رستہ تو آسان ہے، لیکن وہاں سے آپ نکلیں گے کب، یہ فیصلہ تو پھر ایران کی عوام اور وہاں کی فوج کرے گی. ابھی تک کی اطلاع کے مطابق 10 لاکھ سے زائد ایرانی شہری رضاکارانہ طور پہ اپنے آپ کو فوجی خدمات کے لیے پیش کر چکے ہیں، اور ان کی تربیت بھی جاری ہے. تو ایران میں تو ایک اتنی بڑی فوج بن جائے گی، یعنی آپ اندازہ کریں نا وہ کتنا بڑا ملک ہے. ایران 9 کروڑ سے زائد لوگوں کا ملک ہے، وہاں پہ اتنی بڑی فوج بن جائے گی کہ امریکن اس کا مقابلہ کرتے کرتے تھک جائیں گے. اب یہاں پہ ایک ایران پہ ایٹمی حملہ ہونے والا ہے، اس خدشے کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے. جہنم کے دروازے کھول دیے جائیں گے اگر وائٹ ہاؤس کہہ رہا ہے یا ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ وہ خوفناک قتل عام پہ معاملہ لے جائیں گے اور بہت بڑی تباہی پھیلا دیں گے. تو اسی وقت اقوام متحدہ میں ایک اقوام متحدہ کے اہم سفیر ہے محمد صفا، انہوں نے ریزائن کر دیا. محمد صفا کا جو ریزائن ہے یہ بڑا سگنیفیکنٹ ہے. انہوں نے یہ کہا کہ، اور یہ اقوام متحدہ کے اہم سفیر ہیں، یہ بڑی اہم ڈیوٹیز کرتے ہیں اقوام متحدہ کے ساتھ، اور انہوں نے کچھ حساس معلومات لیک کر دی ہیں. ان کا دعویٰ یہ ہے کہ اقوام متحدہ اندرون خانہ ان حالات کے لیے تیاری کر رہا ہے جب ایران کے اوپر ایٹمی حملہ کیا جائے گا، اور یہ حملہ ایران کے کسی بڑے شہر پہ جیسے کہ تہران وغیرہ پہ ہو سکتا ہے. اب اس قسم کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں عالمی میڈیا میں.